बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुल्क में एक अजीब सा तमाशा लगा हुआ है, अजीब सी खींचातानी चल रही है। और ये तमाशा और ये खींचातानी क्यों चल रही है, ये सबको पता है। जाहिर सी बात है, इमरान खान जेल में है और जेल में होने के बावजूद वो मजबूती से डटे हुए हैं और अपने मौक़िफ़ पर पीछे हटने को किसी तौर पर तैयार नहीं है। साइफ़र केस है, तोशाखाना केस है, और इसके अलावा सानिया 9 मई का जो वाक़या है, उस हवाले से भी इमरान खान को काफ़ी मुश्किलात का सामना है, लेकिन वो इन मुश्किलात से निकलते हुए नज़र आ रहे हैं। और सैफर केस जो है उसकी भी समाअत मुकर्रर हो गई है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का रवैया अब कदरे नरम भी दिखाई दे रहा है। और ऐसे वक्त में कुछ जो ताकतें हैं जो इमरान खान को आगे बढ़ता हुआ नहीं देखना चाहती और उनको मज़ीद कमज़ोर करना चाहती हैं, लेकिन उनकी भी बात नहीं बन पा रही। हमने देखा कि किस तरह से जमात को तितर बितर किया गया, किस तरह से बंदों को तोड़ा गया, ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई और फिर इसके बाद किस तरह से ज़बरदस्ती की केसेस बनाए गए। लेकिन जिन्होंने ये केसेस बनाए हैं वो ये बात अच्छे से जानते हैं कि इमरान खान को किसी हद तक तो रोका जा सकता है, लेकिन हतमी तौर पर जो है वो उनको नहीं रोका जा सकता किसी भी तौर पर। और कुछ जो माहिरीन हैं, इसके अलावा जो माहिर नजूम हैं, वो ये कह रहे हैं कि जो अक्टूबर का महीना है वो काफ़ी सख्त होगा इमरान खान के लिए। लेकिन जैसे ही नवंबर चढ़ेगा तो इमरान खान के जो दिन है एक बार फिर से फिरते हुए नज़र आएंगे और पूरी आपोताब के साथ फिर सियासी अफक पर जलवागर होते हुए नज़र आएंगे। तो अब आप देखिए कि कुछ बोंडे सहाफ़ियों के थ्रू जो है वो क्या काम लिया जा रहा है अभी भी। और इसके लिए अब ताज़ा तरीन फिर एक दफ़ा कामरान शाहिद जो हैं वो इस्तेमाल हुए हैं। इससे पहले भी वो काफ़ी बंड मार चुके हैं, एक दफ़ा फिर बंड मारते हुए नज़र आए हैं। और उन्होंने खुफिया तौर पर अपने तौर पर ख़ुद सख्ता एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू किया उस्मान डार साहब का। और उस्मान डार ने उनके प्रोग्राम में पेशगोई की, पेशगोई कह रहा हूँ, पेशगोई यही हुई कि जी आगे पार्टी मुश्किल में है इसलिए मैं छोड़ रहा हूँ, ठीक है, तो मैं जा रहा हूँ। और 5 महीने वो वेट करते रहे, ये उनकी मुंह के अल्फाज हैं, अपनी उन्होंने मुंह ज़ुबानी ये बात की है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जब ये 9 मई में एहतजाज चल रहा था तो उस दौरान इन्होंने बाहर अवाम को निकालने के लिए, मोबिलाइज़ करने के लिए जोश से भरे जो हैं वो अपने ख़िताब किए थे कि हम इमरान खान के सिपाही हैं, हम बाहर निकलेंगे। लेकिन अचानक से सिपाही को क्या हो गया कि वो कहता है कि ये वाकई ठीक नहीं था, ये होना ही नहीं चाहिए था। और ख़ुद ही आपने कहा था कि सियालकोट पूरा बंद कर दें। तो अब सियालकोट बंद करने के चक्कर में आप कि अगर बोलती बंद हो गई है, आपके पास कोई दलील नहीं है, तो आप ऐसे भोंडी बातें करके अपने आप को ख़ुद एक्सपोज करते हैं। तो एक्सपोज तो खार उनकी अपनी वालदा ने भी उनको कर दिया है, वो मैं आगे चलकर बात करता हूँ। लेकिन पहले कामरान शाहिद की मैं बात कर लूँ कि कामरान शाहिद जो हैं वो कैसे वहाँ तक पहुँच गए स्मार्ट तक, जब जहाँ से हमारी एजेंसियाँ नहीं पहुँच सकी जहाँ तक, और पुलिस फोर्सेस नहीं पहुँच सकी। सिंध पुलिस कह रही थी कि वो हमारे पास हैं, और हारिस नवाज साहब कहते थे हमारे पास है, लेकिन बाद में कहा गया कि हमारे पास नहीं है, फ़लाँ के पास है, और यानी मिल ही नहीं रहे थे उस्मान डार। लेकिन कमाल है उस कामरान शाहिद के कोऑर्डिनेटर पर, जिसने उनको ढूंढ के हाजिर भी कर दिया और कामरान शाहिद की अपने हवेली में जाकर इंटरव्यू भी रिकॉर्ड करवा दिया। तो ये तो सैल्यूट जाता है। और जैसे कि मंसूर अली खान ने भी अपने व्लॉग में कहा था कि उस कोऑर्डिनेटर की सैलरी 5 लाख बढ़ा देनी चाहिए। मैं कहता हूँ उससे ज़्यादा कर देनी चाहिए, दुगनी कर देनी चाहिए, बल्कि कामरान शाहिद को अपनी सैलरी को डिडक्ट कर देना चाहिए, क्योंकि उनके काम तो हैं ही डिडक्शन वाले सारे। तो अब लाके खड़ा कर दिया और ज़बरदस्ती से एक ये बयानिया बनाने की कोशिश की गई इस प्रोग्राम के थ्रू कि इमरान खान जो है वो 9 मई के वाक़े में इन्वॉल्व थे और बर रास्त इन्वॉल्व थे। अब उस्मान डार ने अगर बयान दे दिया सपोज, तो इसकी क्या एंटिसिटी है, क्या इसकी जो है वो कह लें कि स्टैंड है कि जो उस्मान डार साहब हैं वो एक तरफ ये बात कर रहे हैं, तो क्या जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई सबको पता है कैसे हुई, तो ये बयान भी तो उसी का एक शख्साना हो सकता है। आप ये देखिए कि उनकी जो वालदा मुहतरमा है वो मैदान में कूद पड़ी हैं। उन्होंने कहा है कि आपने तो उस्मान डार को जो है वो दबाव में आकर ये बयान उनसे दिलवा दिया, लेकिन मैं मुकाबला करूँगी, मैं इमरान खान के साथ खड़ी हूँ। तो इस बयान के 2 पहलू हो सकते हैं। एक पहलू ये हो सकता है कि एक तरफ गर्म आग लगाई गई, दूसरी तरफ उस पर पानी फेंका गया, जिस तरह हमने देखा कि पीपल्स पार्टी ने ये गेम खेली कि गुड कॉप बैड कॉप वाला कल्चर, कि एक तरफ एक बंदा गालियाँ दे रहा है इलेक्शन कमीशन को, दूसरा कहता है
کہ نہیں یار الیکشن کمیشن اچھا ادارہ ہے اور وہ آئین کے مطابق الیکشن کروائے گا. ٹھیک اسی طرح یہ بھی گیم ہو سکتی ہے کہ ایک طرف عثمان ڈار نے یہ گیم کی، دوسری طرف ان کی ماں جو ہے وہ حق میں بول پڑی عمران خان کے. لیکن یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ ان کی ماں جو ہیں اور جو عثمان ڈار ہیں ان کے بیچ میں سیاسی اختلاف جنم لے چکے ہوں، جس کے بعد ان کی والدہ نے دو ٹوک الفاظ میں یہ بات کی کہ عمران خان کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، جبکہ یہ جو عثمان ڈار ہیں انہوں نے اپنا راستہ الگ کر لیا ہے. تو یہ علیحدہ بات ہے. اچھا عثمان ڈار کی طرف میں آتا ہوں کہ ان کو یوتھ پروجیکٹس کا جو ہے وہ کہہ لیں کہ ایک طرح کا ایک سربراہ ہی کنسیڈر کیا گیا، بنایا گیا. عمران خان نے ان پر بڑا اعتماد کیا. یہ سیالکوٹ کی نشست ہار بھی گئے خواجہ آصف سے، گو کہ وہ نشست متنازع طور پر خواجہ آصف جیتے تھے، اور وہاں پر فون لگایا انہوں نے آرمی چیف کو، اور آرمی چیف کی یعنی جو کہانیاں بتائی جاتی ہیں اس کو درست تسلیم بھی کیا جاتا ہے کہ خواجہ آصف نے کس طرح سے ترلے منتیں کیے آرمی چیف کو، جس کے بعد وہ سیناریو بدل گیا. اور میں خود اس ٹائم موجود تھا اس الیکشن کوریج میں بال نیوز کے تھرو جب ہم کر رہے تھے، تو اس دوران یہی ہوا تھا کہ ہمارے پاس نتائج آ گئے تھے، اس کے تحت جیت چکے تھے عثمان ڈار. لیکن کچھ ہی دیر بعد رزلٹ بدل گئے اور خواجہ آصف کو وہاں پہ جیت مل گئی. تو خیر جو اب عثمان ڈار جو ہیں ان پہ اتنا ٹرسٹ کیا عمران خان نے، لیکن انہوں نے آ کے جو ہے وہ ایک وعدہ معاف گواہ بن کے ایک بات کر دی کہ جی وہ عمران خان کے حکم پر سارا کچھ ہوا تھا، تو یہ تھا وہ تھا. چلے مان لیتے ہیں کہ عمران خان کے حکم پر سب کچھ ہوا تھا، تو پھر آپ اس ٹائم تو آپ تو ڈبل مجرم ہیں. آپ اس ٹائم خاموش کیوں رہے؟ آپ کو اس ٹائم آواز اٹھانی چاہیے تھی، آپ کو اس ٹائم بولنا چاہیے تھا، اس ٹائم اتنی جرت پیدا کرنی چاہیے تھی کہ اب آپ پڑے سے الگ ہو رہے ہیں تو آپ پہلے میدان میں آ جاتے. آپ کہتے کہ عمران صاحب ہم سے یہ کروا رہے ہیں، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے یہ ایک قسم کا پریشر ڈیولپ کرنے کی ایک کوشش ہے عمران خان پر، کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ان سے ڈیل کروائی جا رہی ہے کہ وہ ڈیل کر کے یا تو ملک سے باہر چلے جائیں، یا پھر وہ پارٹی سے دستبردار ہو کر اس کو شام محمود قریشی یا عمر ایوب جیسے افراد کے ہاتھ میں سونپ دیں. لیکن عمران خان کسی بھی طور پر سرنڈر کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ابھی ہم نے دیکھا کہ حالیہ دنوں میں ایک اور ہمارے عمران ریاض خان جو ہیں وہ بھی چھوٹ کر آ گئے ہیں. ان کا ایک ریسنٹلی اسٹیٹمنٹ بھی ہے، ممکن ہے کہ وہ درست ہوگا، کہ جس میں انہوں نے بات کی کہ وہ کسی سے سمپتی جو ہے وہ گین نہیں کریں گے، اور جہاں سے انہوں نے بات چھوڑی ہے وہیں سے شروع کریں گے، وہیں سے اپنے موقف کو اپنائیں گے. اور یہی کام جو ہے وہ خان صاحب بھی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ان کے کچھ ایسے کھلاڑی ہیں جو ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ان سے تو اچھی خواتین ہیں، صنم جاوید ہیں، عالیہ حمزہ ہیں، جو یاسمین راشد صاحبہ ہیں جو کینسر کے مرض میں مبتلا ہیں، لیکن تھرو آؤٹ آپ دیکھیں کہ وہ انہوں نے قید بھی برداشت کی ہے، اور تھرو آؤٹ جو ہے وہ عالیہ حمزہ بھی برداشت کر رہی ہیں. صنم جاوید کے خلاف دوبارہ ان کی جو ضمانت کی جو ضمانت ہے وہ منسوخ کرنے کی درخواست بھی دے دی گئی ہے. تو بہرحال عمران خان پھر ابھی بڑے تگڑے قسم کے کیسز بنانے کی، اس کو مضبوط گرفت ان پہ فٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن وہ کامیاب ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی کسی بھی صورت میں. اور آگے اور بھی اس طرح کے پروگرام ہوں گے. پہلے تو پریس کانفرنسز ہوتی تھی نا، اب تو تھرو پورا منظم انداز میں ایک پروگرام پلان کیا جاتا ہے اور ایک صحافی اس میں انوالو کیا جاتا ہے، جو ریلو کٹا ہوتا ہے جس کو جہاں مرضی رگید لو. اور جب کمران شاہد کو کہا جائے کہ بھئی آپ باعث صحافی ہیں تو ان کو آگ لگتی ہے، ان کے تن بدن میں آگ لگ جاتی ہے، کہ جیسے چوری اوپر سے سینہ زوری والا ان کا حساب ہے. تو اب انہوں نے جو اپنے کنڈکٹ سے ثابت کیا وہ تو یہی ہے. اپنی طرف سے انہوں نے ایک سکوپ کیا ہے کہ جی میرے پروگرام کے اندر جو ہے انہوں نے تحریک انصاف سے الگ ہونے کی بات کی. انہوں نے میرے پروگرام میں یہ انکشاف کیا کہ عمران خان کے کہنے پر یہ سب کچھ ہوا. تو وہ اپنے اب کریڈٹ میں اپنے صحافتی سی وی کو مضبوط کرنے کے لیے اس طرح کے اونچی چیزیں کریں گے. لیکن بات یہ ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ اب بھی عوام کی چوائس ہیں اور عوام کی چوائس رہیں گے. اور اس ریسنٹلی سروے نے بھی یہ بات ثابت کی ہے کہ عمران خان کی مقبولیت جو ہے اس کا ابھی بھی طوطی بول رہا ہے اور آگے بھی بولے گا. تو بہرحال اب جو کرتا درتا ہے ہم کو بھی یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ اگر خان صاحب کو مائنس کیا گیا تو پھر کچھ بھی پیچھے باقی نہیں بچے گا. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.